अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल अब्बास और बात करेंगे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की इस्लामाबाद से 3 नशिस्तों का मामला है और ये 3 नशिस्तें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की ख़तरे में पड़ चुकी हैं और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी का इलेक्शन ट्रिब्यूनल जो है वो एक मरतबा फिर बहाल हो चुका है और एक बड़ी पेशरफ सामने आई है। जबकि इस्लामाबाद के अंदर हम मुख्तलिफ ज़राए से ये भी खबरें सुन रहे हैं कि इन तीनों हलकों में इस्तीफ़े आने का भी इम्कान है और इसी तरह से जो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को बहाल किया गया है, अब ये नून लीग के 3 हलके किसी सूरत में वापस होंगे, हर सूरत में वापस होंगे। और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी जिस तरह से इस केस को लेकर चल रहे थे, बड़ी डेवलपमेंट जो है वो आपके सामने रखेंगे। इसी के साथ ही इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से बड़ी अहम तरीन खबर है, बड़ी अहम तरीन पेशरफ्त है कि आखिरी केस जो है उसकी वो भी कल समाअत के लिए मुकर्रर है। लेकिन पहले बात करते हैं कि ये जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल का मामला है और नून लीग की 3 सीटें हैं, इसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की 3 नशिस्तों पर जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी इलेक्शन ट्रिब्यूनल के जज जो हैं वो समाअत कर रहे थे। समाअत के दौरान जब मुस्लिम लीग नून ने देखा कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी जिस तरह से इस केस को लेकर चल रहे हैं और उन्होंने फॉर्म 45, 46 और 47 अदालत के अंदर तलब किए और तीनों उम्मीदवारान से उन्होंने जो बयान हल्फी है वो मांगा और उन्होंने कहा कि आइंदा समाअत पर हर जो कैंडिडेट है वो आकर अदालत के अंदर अपने बयान हल्फी देगा, कुरान के ऊपर हाथ रखेगा कि उन्होंने अपना अपना हल्का जीता हुआ है। उसके बाद हमने देखा कि नून लीग ने एक बड़ी वारदात डाली। वारदात ये थी कि एक ऑर्डिनेंस लाया गया और उस ऑर्डिनेंस के मुताबिक जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल के जज हैं वो जज इलेक्शन कमीशन चेंज करके उसको रिटायर जजेस जो है वो भी लगा सकता था। अब इस हवाले से भी बड़ी अहम तरीन खबर है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ी एक ज़बरदस्त कार्ड खेला है। पहले तो इलेक्शन कमीशन और जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वो आमने सामने थे, जिस पर जो इलेक्शन कमीशन के अंदर नून लीग ने तीनों नशिस्तों से जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को तब्दील करने के हवाले से जो पिटीशन डाली थी और उस पिटीशन में उन्होंने जो अल्फाज इस्तेमाल किए थे जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के खिलाफ, और हमारे ज़रा ये भी बताते हैं कि वो जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए थे जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के खिलाफ, उन पर एक लेटर लिखा जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को, आमिर फारूक साहब को, कि जिस तरह की एक तौहीन आमेज अल्फाज उस पिटीशन के अंदर, उस दरख्वास्त के अंदर लगाए गए, अल्फाज इस्तेमाल किए गए, तो उन्होंने ज़ाहिर है इस बात का इजहार किया कि मैं भी एक जज हूँ, बराए मेहरबानी करें। खैर वो लेटर तो आमिर फारूक साहब तक नहीं पहुँचा, लेकिन उसी लेटर के खदशे से ही जस्टिस जो आमिर फारूक साहब हैं वो बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गए और हमने देखा कि उन्होंने इलेक्शन कमीशन को हर हाल में जो एक ट्रिब्यूनल तब्दील करने का फैसला था वो मुअत्तल करके जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को 24 जुलाई को जो है उनको 24 जून को बहाल कर दिया था। अब 24 जून को जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी बहाल हो गए। उसके बाद फिर क्या हुआ? उसके बाद जब जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी बहाल हो गए, इसी के साथ ही तहरीक इंसाफ ने अपनी तीनों हलकों से एक और दरख्वास्त, मुतफरिक दरख्वास्त जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर आज दायर कर दी है। उसमें तहरीक इंसाफ ने यह मौक़िफ़ अपनाया है कि ये जो तीनों हलके हैं इसमें ट्रिब्यूनल जल्द इस केस को समाअत के लिए मुकर्रर करे और उसी के साथ ही इन तीनों नशिस्तों पर जो ट्रिब्यूनल है वो जल्द से जल्द फैसला करे, जिसमें अली बुखारी साहब का हल्का है, शुएब शाहीन साहब का हल्का है और आमिर मुगल साहब का हल्का है। अब जाहिर है शुएब शाहीन और अली बुखारी साहब खुद वकील हैं और जिस तरह से वो इस केस को लेकर चल रहे हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि अगले 1 महीने के अंदर जो है वो मुस्लिम लीग नून के पास ये 3 नशिस्तें रहे। अब इलेक्शन कमीशन ने जो ऑर्डिनेंस को लेकर एक वारदात डाली थी उनको तो मुंह की खानी पड़ी है। वो तो चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने हर हाल में जब उन्होंने कहा है कि अब जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी इस केस को सुनेंगे और उसके बाद अगर तारिक जहांगीरी साहब ही सुनते हैं तो फिर उसका फैसला क्या आएगा, क्योंकि ज़ाहिर है जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब का उन्हीं जजेस से ताल्लुक़ है जिन जजेस ने ISI और पाकिस्तान के जो खुफिया इदारे हैं उनके खिलाफ जो एक उन्होंने लेटर लिखा, उन्हीं 6 जजेस में से हैं और उन्होंने इस बात का खदशा जाहिर किया था कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी समेत 6 जजेस के फैसलों के अंदर जो ISI है और खुफिया इदारे इंटरवेंशन करते हैं, यानी कि वो आज़ाद जज हैं। यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। अब एक और बड़ी अहम तरीन खबर है, वो खबर ये है कि ये जो ऑर्डिनेंस लाया गया, अब इस ऑर्डिनेंस, ज़ाहिर है ऑर्डिनेंस लाने का मकसद ही यही था कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी इन 3 केसेस को सुने ही नहीं, मर्जी के वो जजेस लगवाएं, नून लीग मर्जी के जजेस लगवाए, उनसे मर्जी के फैसले करवाए और फिर उसके बाद जो उनकी मुक्तदिरा इस वक्त जो उनके साथ है, जिन्होंने 8 फरवरी के इंतखाबात में पाकिस्तान के मुक्तदिर हल्के हों, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हो, सुप्रीम कोर्ट हो, नून लीग हो या फिर पीपल्स पार्टी हो, जिस तरह से उन्होंने इलेक्शन कमीशन के अंदर पूरे 8 फरवरी के इंतखाबात के अंदर वारदात डाली, धांधली हुई, अब अभी तक प्रोटेक्शन जारी है, अभी तक मुक्तदिर हल्के भी उनके साथ हैं, अभी तक नून लीग मर्जी के जजेस लगवाना चाहती है। अब हुआ ये कि ज़राए हमारे बताते हैं
کہ وزارت پارلیمانی امور نے 4 جولائی کو اجلاس طلب کیا ہے اور اس اجلاس میں قومی اسمبلی سے منظوری کے بعد سینٹ سے انتخابی ترمیمی بل 2024 کی منظوری لی جائے گی، اور بل کا مقصد ہائی کورٹ کے ریٹائر ججوں کو الیکشن ٹریبونل کے رکن کے طور پر تقرری کا اہل بنانا ہے۔ اب اس بل کی اگر منظوری ہو جاتی ہے تو پھر جو جج ہے وہ تبدیل بھی ہو سکتا ہے، اور پاکستان مسلم لیگ نون اپنی مرضی کے ججز لگوا کر ان پر مرضی کے فیصلے بھی کروائے گی۔ اس کے بعد بڑا اہم ترین کیس کل سماعت کے لیے مقرر ہے۔ ویسے یہ جو ٹریبونل کا کیس کی سماعت ہے وہ کل جسٹس طارق محمود جہانگیری صبح 9:30 بجے کریں گے، اور اس میں ایک تو متفرق درخواست ہے پی ٹی آئی کی، اور دوسرا 24 جون کا وہ آرڈر ہے جو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کو ٹریبونل کا جج مقرر کے طور پر بحالی کی۔ یہ دونوں پر جسٹس طارق محمود جہانگیری صبح 9:30 بجے اس کیس کی سماعت کریں گے۔ اسی کے ساتھ ہی عمران خان کی رہائی سے متعلق آخری کیس عدت نکاح کیس، ایسا گھٹیا ترین کیس اور ایسا غلیظ کیس آج تک آپ نے تاریخ میں نہیں سنا ہوگا۔ یہ وہ کیس ہے جس کیس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے مخالفین بھی میڈیا کے اوپر آ کر کہہ رہے ہیں کہ ہم اس پر مزید بات نہیں کرنا چاہتے۔ وہ شہزاد اقبال صاحب کے پروگرام میں شبر زیدی نے بڑی زبردست بات کی، انہوں نے کہا کہ پورا ملک ہم ایک عدت نکاح کیس کے اوپر چلا رہے ہیں، اور پورا ملک اس پر فوکس ہے کہ عدت نکاح کیس کا فیصلہ کیا آئے گا، یعنی کہ اس مقبول ترین لیڈر کو ایک ایسے کیس کے اندر پھنسایا گیا ہے جو بیسیکلی کریکٹر اسیسینیشن کا کیس ہے۔ کل جو جج ہیں افضل مجوکا صاحب، جنہوں نے عمران خان کی ضمانت، بشرا بی بی کی ضمانت مسترد کی تھی، ان کے پاس دوبارہ یہ کیس مرکزی سماعت کے لیے اپیل کے لیے مقرر ہے۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اور انگزیب نے جج افضل مجوکا صاحب کو 10 دن مقرر کیے تھے سزا معطلی پر، اور 1 مہینہ مقرر کیا تھا انہوں نے جو ہے وہ مرکزی اپیل پر فیصلہ سنانے کے لیے۔ مرکزی اپیل کا یہ ہوتا ہے کہ اس پر یا تو فیصلہ کالعدم ہو جاتا ہے ٹرائل کورٹ کا، سیشن کورٹ ٹرائل کورٹ کا، یا پھر فیصلہ بحال کر دیا جاتا ہے، سزا بحال رہتی ہے، یعنی کہ یا تو کیس ہی ختم کر دیا جائے گا یا پھر عمران خان کی جو کیس کے اوپر سزا سنائی گئی ہے 7 سال وہ برقرار رہے گی۔ یہ بڑا ہی امپورٹنٹ کل میٹر ہے، اور کل اس کیس کی سماعت ہونے جا رہی ہے۔ اسی کے ساتھ ہی جو جسٹس بابر ستار ہیں، جسٹس بابر ستار کے خلاف توہین آمیز جو ٹویٹس کی گئیں، اور پھر اس کے بعد جو ان کے خلاف ان کی فیملی کا ڈیٹا لیک کیا گیا، اس پر بھی کل سماعت ہے۔ اور کل اسلام آباد ہائی کورٹ کا 3 رکنی لارجر بینچ، جس میں جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس طارق محمود جہانگیری اور جسٹس اس میں سردار اعجاز اسحاق خان صاحب جو ہیں وہ اس پر سماعت کریں گے، اور انہوں نے مختلف اداروں کو اس میں نوٹس کر رکھے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی جن لوگوں نے جسٹس جو اپنا بابر ستار صاحب ہیں ان کے فیملی کا ڈیٹا اپنے ٹویٹس کیے انہوں نے شیئر کی، جن لوگوں نے بھی ٹویٹس شیئر کی، ان تمام کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ نے کسی بھی حد تک جانے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ بہت ہی امپورٹنٹ کیس ہے۔ اس میں ہائی کورٹ کا 3 رکنی بینچ یہ واضح کر چکا ہے کہ جو صحافی اس میں ملوث ہیں ان صحافیوں کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی، اور ہمارے ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ ایک میٹنگ ہوئی ان ججز کی، اور اس میٹنگ کے اندر یہ ڈیسائیڈ کیا گیا کہ جو اس میں جو ٹویٹر اکاؤنٹ ملوث ہیں، جس میں پاکستان لائر فورم کا ٹویٹر تھا جس پر جسٹس بابر ستار کی جو فیملی ہے ان کا ڈیٹا لیک کیا گیا، اسی کے ساتھ ہی مختلف قسم کے صحافی بھی تھے جنہوں نے یہ ٹویٹس کی، جو کہ آئی ایس آئی اور خفیہ ایجنسیوں کے صحافی بیسیکلی کہا جاتا ہے، اور میڈیا پر بہت ساری باتیں سوشل میڈیا پر ان سے متعلق ہمیں سننے کو ملتی ہیں۔ بہرحال کل کا دن بہت ہی اہم ہے۔ کل کے دن مسلم لیگ نون کی تینوں نشستوں کا جسٹس طارق محمود جہانگیری جس طرح سے اس کیس کو لے کر چل رہے ہیں، ہمیں نہیں لگتا کہ اب یہ تینوں سیٹیں نون لیگ کے پاس رہیں۔ اب اسلام آباد کے اندر یہ بھی خبریں گردش کر رہی ہیں کہ ان تینوں سیٹوں پر جو ہے وہ یہ تینوں امیدوار استعفیٰ دے دیں تاکہ ان کے نوٹیفیکیشن کو کالعدم نہ قرار دیا جائے، اور اس کے بعد جو تحریک انصاف کے جو امیدواران ہیں ان کو کامیاب قرار نہ دیا جائے۔ یہ نون لیگ کی ایک اسٹریٹجی ہو سکتی ہے۔ بہرحال مزید جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔